बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपने सुना होगा कि जिंदगी बदलने का मौका हर किसी को जरूर मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम उन तमाम ज़ोडिएक साइंस की बात करने वाले हैं कि जिनको अब मार्च के इस महीने में ऐसा मौका मिलने वाला है कि जहां से आप अपनी जिंदगी का एक नई जिंदगी का आगाज कर सकते हैं, आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि एक लम्हे में कैसे पूरी जिंदगी बदल जाती है? उस एक लम्हे तक पहुंचने के लिए जिंदगी भर की मेहनत भी होती है, लेकिन कभी कभार मोजज़ात भी हो जाते हैं। लेकिन मोजज़ात के इंतजार में नहीं रहना चाहिए, मेहनत करते रहना चाहिए। बिल्कुल वैसे ही जैसे थॉमस एडिसन ने हजारों नाकामियों के बाद बल्ब इजाद किया था, जैसे कोलंबस ने नई दुनिया दरियाफ्त की थी, जैसे जैकमा को बार बार मुस्तरद किए जाने के बाद, बार बार रिजेक्शन के बाद अली बाबा जैसी सल्तनत मिली। तो जिंदगी में एक मोड़, एक मौका सबको ऐसा जरूर मिलता है कि जो आपकी जिंदगी का पैटर्न बदल देता है, जो सब कुछ बदल के रख देता है। और वो मोड़ मार्च 2025 में इन 4 खुशनसीब बुरूज के लिए आ रहा है। तो आइए देखते हैं कि क्या आप उन 4 बुरूज में से हैं या नहीं हैं। और इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशकिस्मत खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है लियो, बुर्ज असद। लियोज, अब आप लोगों को अपनी जिंदगी के अंदर एक्टिविटी लानी चाहिए, हरकत में आए, क्योंकि अब आपको एक्टिविटी लाने से ही, हरकत में आने से ही कामयाबियां मिलेंगी। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के कामयाब तरीन लोगों में एक चीज मुश्तरक रही है कि वो हमेशा हरकत में रहते हैं। जैसे ब्रूस ली ने कहा था, बी वाटर माई फ्रेंड, यानी अपनी जिंदगी में पानी की तरह बहाव रखो, क्योंकि अगर आप बहते रहेंगे, चलते रहेंगे, हरकत करते रहेंगे तो आपको कामयाबियां मिलेंगी। तो पानी की तरह रहें, क्योंकि अगर आप बहते रहेंगे तो आपको कामयाबियां मिलेंगी, क्योंकि रुका हुआ पानी भी सड़ने लगता है, गलने लगता है, उससे बदबू आने लगती है। तो लियोज, अब आपकी जिंदगी में भी एक ऐसा ही वक्त आ चुका है। अब आपको अपनी जिंदगी को एक नई सिमत देनी चाहिए, एक नई डायरेक्शन देनी चाहिए। अब सवाल यह है कि आपको करना क्या चाहिए, क्या चीजें करनी चाहिए, क्या एक्टिविटी करनी चाहिए, क्या करने की जरूरत है। तो अब आपको कोई नया फिजिकल चैलेंज लेना चाहिए। जैसे अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जिम ज्वाइन करना चाहते हैं, मार्शल आर्ट में जाना चाहते हैं, कोई भी आप फिजिकली मेंटली एक्टिविटी लेना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के आगाज के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। क्योंकि इस वक्त अगर आप ऐसे कामों का आगाज करेंगे तो आगे चलकर आपको बड़ी कामयाबियां मिलने वाली हैं। और इसके साथ साथ वो तमाम लोग जिनका कोई हिडन टैलेंट है या आपके कुछ शौक हैं, आपकी हॉबीज हैं, जैसे आप आर्ट्स या फाइन आर्ट्स में जाना चाहते हैं, तो आपको अपने शौक पूरे करने चाहिए। पेंटिंग करें, म्यूजिक में जाएं, एक्टिंग करें, एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। अब आपको अपनी स्किल्स को, अपने हुनर को भी पॉलिश करना चाहिए। आप जॉब कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, तो वहां पर आप लोगों को तब्दीलियां लानी चाहिए। बेहतरी के लिए आपको आगे बढ़ना चाहिए, नए हुनर सीखें, नए इल्म सीखें और अपने कामों को बेहतर बनाएं। अब देखिए, एलन मस्क अगर हरकत में ना रहते तो स्पेस एक्स और टेस्ला कभी ना बनते। ये सब इन्वेंशंस इसीलिए हुई हैं कि वो हमेशा हरकत में रहते हैं, कुछ नया करने की जुस्तजू उनके अंदर रहती है, और इसीलिए आज वो दुनिया के अमीर तरीन और कामयाब तरीन इंसानों में शामिल हैं। तो अब आपको फिजिकली एक्टिव होना चाहिए, अपनी मेंटल ग्रोथ पर आपको काम करना चाहिए, क्योंकि ये वक्त ऐसा है कि अगर आप ऐसी एक्टिविटीज में जाते हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई हो जाएगा।
आप बड़े स्टेप ले सकेंगे, बड़े फैसले कर सकेंगे। तो ये वक्त बड़े फैसले करने का वक्त है, बड़े इनिशिएटिव लेने का वक्त है। तो बिस्मिल्लाह करें, आगे बढ़े, इंशाल्लाह आपको कामयाबियां मिलेंगी। और जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। अल्लाह आपको बड़ी बड़ी कामयाबियां दे, अल्लाह आपके ख्वाब पूरे करे और आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसकी आप दुआएं कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। इस लिस्ट में जो अगला खुश नसीब ज़ोडिएक साइन है वो है जेमिनी, बुर्ज जाज़ा। जेमिनीज़, अब आप लोगों को अपनी जिंदगी की खुशियां तलाश करनी है। अगर आप लोग कोई खास काम कर रहे थे, जॉब में थे, जॉब में मेहनत कर रहे थे, कोई कारोबार आपने शुरू किया था, किसी भी तरह का आपने स्टार्टअप लिया था और आपको मुसलसल नाकामी मिल रही थी, रिजेक्शन का सामना था, तो अब आप लोगों को आगे बढ़ना है। अब आप लोगों को उस पर ज़्यादा काम करना है, ज़्यादा फोकस्ड रह के आपको मेहनत करना है, क्योंकि इस वक्त आप अगर मेहनत करेंगे तो आपको बहुत जल्दी कामयाबी मिलेगी। अब देखिए, वाल्ट डिज्नी ने अपनी ज़िंदगी में कई बार रिजेक्शन देखी है और उसे दुनिया भर के लोगों ने कहा कि तुम एक क्रिएटिव इंसान नहीं हो, तो इसलिए ये कार्टून बनाना छोड़ दो। लेकिन वो मायूस नहीं हुआ। अगर वो मायूस हो जाता तो डिज्नीलैंड और मिकी माउस जैसे कार्टून क्रिएटिव आइडियाज कभी भी जन्म न लेते। तो जेमिनीज़, अब आप लोगों की जिंदगी में कुछ हैरत अंगेज किस्म की तब्दीलियां आने वाली हैं और ये तब्दीलियां आप मार्च के इसी महीने से देखना शुरू हो जाएंगे। लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि खुशी हमेशा चैलेंजेस के साथ आती है। कामयाबी मिलती ही चैलेंजेस के बाद है, स्ट्रगल के बाद है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आपको करना क्या चाहिए। आपको नए दोस्त बनाने चाहिए। जॉब कर रहे हैं तो नए प्रोफेशनल्स के साथ ताल्लुकात बनाइए। कारोबार कर रहे हैं तो नए कारोबारी लोगों के साथ अपनी जान पहचान बढ़ाइए। उनसे सीखने की कोशिश कीजिए जिनका बड़ा नेटवर्क है, जिनके बड़े काम हैं, बड़ी पोजीशंस पर बैठे हुए हैं। ऐसे लोगों के साथ ताल्लुकात बनाइए, उनसे सीखने की कोशिश कीजिए, उनके रास्तों पर अमल करने की कोशिश कीजिए। उन्होंने जो जो स्टेप लिए थे उन स्टेप्स को फॉलो कीजिए, क्योंकि अगर इस वक्त आप मेहनत करेंगे या उन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो बहुत जल्दी आपको भी उन जैसी बड़ी बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। और ये वक्त उन जेमिनीज़ के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा जो रिश्ते की तलाश में हैं, मोहब्बत की तलाश में हैं। बल्कि अगर कोई दूसरा आपको पसंद करता था या करती थी और आप उन्हें मुसलसल नज़रअंदाज करते आए हैं, तो अब या आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा या आप दूसरों के प्रपोजल्स भी एक्सेप्ट कर सकेंगे। और इसके साथ साथ अगर आप सफ़र करते हैं या आपका काम कारोबार ऐसा है कि आपको सफ़र करना पड़ता है, तो अब आपको सफ़र से फ़ायदा होगा। तो छोटे छोटे सफ़र करें। अब आप जितना ज़्यादा हरकत में रहेंगे आपको उतना फ़ायदा होगा। सफ़र को आप इंजॉय भी करेंगे और दौरान सफ़र आपके ताल्लुकात भी बनेंगे। तो अब आप लोगों को अपनी ज़िंदगी के पॉजिटिव मुस्बत पहलुओं पर नज़र रखनी चाहिए। अब आपको कम मेहनत से, कम स्ट्रगल से बड़ी कामयाबियां मिलने वाली हैं। अब देखिए, निक वुचिच को ही देख लें। अब ये वो शख्स है जो बगैर हाथों और पैरों के पैदा हुआ है। तो अगर ये मायूस हो जाता तो आज वो लाखों लोगों की जिंदगी जीने की तरगीब ना दे रहा होता, वो मोटिवेशनल स्पीकर ना होता। आज इनको दुनिया भर में सुना जाता है, उनकी बातों पर अमल किया जाता है। तो इसलिए आपने अपनी जिंदगी के पॉजिटिव मुस्बत पहलुओं पर नजर रखनी है। आपने मायूस नहीं होना,
آپ نے ایکٹیو ہونا ہے، سوشل ہونا ہے۔ آپ لوگ جیسے جیسے سوشل ہوتے جائیں گے، آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے، مایوسیاں ختم ہوتی جائیں گی۔ آپ اپنے اندر خوشی کی ایک نئی لہر محسوس کریں گے اور زندگی میں آگے بڑھنے کا آپ کو حوصلہ بھی ملے گا۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ آپ کو بڑی بڑی کامیابیاں دے، اللہ آپ کے خواب پورے کرے اور آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کی آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے ٹورس، برج ثور۔ ٹورگس نیپولین نے اپنی بک تھنک اینڈ گرو رچ لکھنے سے پہلے 25 سال، جی ہاں 25 سال تحقیق کی تھی، ریسرچ کی تھی، کیونکہ وہ جاننا چاہتا تھا کہ کامیاب لوگ سوچتے کیسے ہیں، کیسے فیصلے کرتے ہیں اور اپنی زندگی کیسے گزارتے ہیں۔ تو اب ٹورینز وقت آ گیا ہے کہ آپ بھی کچھ نیا سیکھیں، کیونکہ اب یہاں سے جو آپ لوگوں کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے، اس میں آپ لوگ بہت کریٹیو بھی رہیں گے، آپ لوگوں کے اندر ایک تھرسٹ بھی پیدا ہوگی، ایک پیاس جاگے گی نئے خیالات کی، نئی معلومات کی، حقیقتوں کو سمجھنے کی، حقیقتوں کو جاننے کی پیاس جاگے گی۔ تو یہاں پر سوال اٹھتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ تو سب سے پہلے آپ کو کچھ نیا سیکھنا چاہیے، نئے آرٹیکلز پڑھیں، چاہے وہ اکنامکس پر ہیں، چاہے وہ سائیکالوجی پر ہیں، چاہے آپ جاب کر رہے ہیں تو اپنی جاب کے حوالے سے کچھ نیا سیکھیں، کاروبار کر رہے ہیں تو کاروبار میں جتنے بھی نئے ٹرینڈز آ رہے ہیں ان کو فالو کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ تاریخ سے سبق سیکھیں، ماضی سے سبق سیکھیں، لوگوں کی کہانیاں پڑھیں، ان سے سیکھنے کی کوشش کریں، ایکسپیرینسڈ لوگوں کے پاس بیٹھے اپنے گھر کے بڑے بزرگوں سے سیکھیں، کیونکہ یہ ساری معلومات کہیں نہ کہیں آپ کو آگے پش کرے گی، آگے دھکا لگائے گی، آپ اس فیز سے نکلیں گے اور ایک نئے فیز میں داخل ہو جائیں گے، کیونکہ یہ کچھ نیا سیکھیں گے تو آپ کے سامنے نئی دنیایں کھلیں گی، نئے آئیڈیاز آپ لوگوں کے ذہنوں میں آئیں گے، نئے سوال جنم لیں گے، پھر ان سوالوں کے جواب کی تلاش میں آپ نکلیں گے۔ تو اب آپ کو نئے مشورے بھی ملیں گے۔ بہت سے ٹورینز یہ ساری ایکٹیویٹیز، یہ ساری پریکٹسز کر بھی رہے ہوں گے۔ اب دیکھیے، اگر اسٹیو جابز ٹیکنالوجی کی دنیا میں نہ جھانکتا، وہاں پر نہ ریسرچ کرتا، تو آج ہمارے پاس آئی فون یا میک بک نہ ہوتی۔ تو اب ٹورگنز آپ کے خیالات میں بھی وسعت آئے گی، آپ دوسروں سے زیادہ سمجھدار ہوں گے، آپ دوسروں سے زیادہ باخبر ہوں گے، اور آپ کو اپنی زندگی کے چیلنجز کو بہتر طریقے سے سمجھنے میں اور ان کو حل کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ تو اگر آپ اپنی جاب کے اندر، اپنے کاروبار کے اندر نئی تبدیلیاں کرنا چاہتے ہیں، نئی چینجز لے کر آنا چاہتے ہیں، انیشیٹو لینا چاہتے ہیں، سٹارٹ اپ لینا چاہتے ہیں، تو ایسے تمام کاموں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، کیونکہ اس وقت آپ جن کاموں کا آغاز کریں گے یا جو کچھ بھی نیا سیکھیں گے، کچھ کریٹیو آئیڈیاز پر کام کریں گے، تو یہی آئیڈیاز، یہی سٹارٹ اپس آگے چل کر آپ لوگوں کو بہت بڑی ترقیوں پر لے کے جائیں گے، بہت بڑی کامیابیاں آپ کو ملیں گی۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو بڑی بڑی کامیابیاں دے، اللہ آپ کے خواب پورے کرے اور آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کی آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے سیجیٹیریس، برج قوس۔ سیجیٹیرینز، یہ مارچ کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے بھی وہ تمام چیزیں
واپس لینے کا وقت ہے، وہ تمام خوابوں کو پورا کرنے کا وقت ہے جو آپ لوگ ایک لمبے عرصے سے دیکھتے آ رہے ہیں یا پلان بناتے آ رہے ہیں۔ اب آپ کو خوابوں کی دنیا سے نکل کر، پلانز کی دنیا سے نکل کر حقیقتوں میں جانا چاہیے، ایکشن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ وقت پریکٹیکل کرنے کا وقت ہے۔ اب دیکھیے، نیکولا ٹیسلا کی زندگی کا سب سے بڑا سبق کیا تھا؟ انہوں نے اپنی ہر کتاب میں لکھا ہے کہ علم اور تجربہ ہمیشہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ تو سیجیٹیرینز، زندگی اب آپ کو ایک شاندار موقع دے رہی ہے اور یہ وقت ہے اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا۔ تو اس وقت آپ کو کرنا کیا چاہیے؟ آپ کو کچھ نیا سیکھنا چاہیے، کتابیں پڑھیں، نئے کورسز کریں۔ اب آپ کو وہ تمام چیزیں سیکھنی چاہیے جو آپ نے بڑے لمبے عرصے سے روک رکھی تھیں، یا جن کاموں کو آپ لوگ ایک لمبے عرصے سے ٹال رہے تھے۔ تو اب آپ کو ایسے کام کرنے چاہیے، زندگی میں کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں، نئے تجربات کریں، نئے لوگوں سے ملیں، نئی جگہوں پر جائیں۔ جو آپ اب تک ایک لگی بندی روٹین کے اندر رہتے ہوئے زندگی گزارتے آ رہے تھے، اب اس سے ہٹیے، کچھ نیا کیجیے، کچھ بڑا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر یہاں تک کہ آپ کوئی ایک کام ایک عرصے سے کرنے کی کوشش کرتے آ رہے تھے، اس میں آپ کو مسلسل ناکامی ہو رہی تھی، تو اب وہ ناکامی نہیں ہوگی۔ اب آپ اگر کوشش کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ کامیابیاں ملتی چلی جائیں گی۔ اور ویسے بھی اب آپ کے اندر ایک نیا جوش، ایک نیا جذبہ بھی پیدا ہوگا، کچھ حاصل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا۔ آپ اپنی پروفیشنل لائف میں نئی بلندیوں تک پہنچنا چاہیں گے، اور یہ جوش بہت سے سیجیٹیرینز کے اندر اس وقت ہوگا، اور آپ لوگ محسوس بھی کر رہے ہوں گے، آپ بہت کچھ پانا چاہتے ہوں گے۔ تو اب آپ کو کچھ نیا کرنے کی کوشش کرنی بھی چاہیے، کیونکہ اس وقت اگر آپ کوشش کریں گے، اس وقت اگر آپ محنت کریں گے، تو آپ اپنی زندگی کو آنے والے سالوں میں بہت خوبصورت انداز میں دیکھیں گے، بہت خوبصورت جگہوں پر دیکھیں گے، آپ اپنے ٹارگٹس اچیو کرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ وقت ایکشن لینے کا وقت ہے۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئکن پر بھی کلک کیجئے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو بڑی بڑی کامیابیاں دے، اللہ آپ کے خواب پورے کرے اور آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کی آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔